अस्सलाम वालेकुम। 7 जनवरी को इस्लामाबाद में नेशनल डायलॉग कमेटी ने एक अपना सेशन मुनक़िद किया। नेशनल डायलॉग कमेटी असल में 3 या 4 लोगों की एक कमेटी है जो किसी ज़माने में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से मुंसलिक थे और उनके आला ओहदों पे थे, पीटीआई की हुकूमत में या पीटीआई की ऑर्गेनाइजेशन में या दोनों में। ये 4 लोग उनमें जनाब फवाद चौधरी साहब हैं जो पीटीआई की हुकूमत के ज़माने में बहुत अहम ओहदों पे रहे, हुकूमत के स्पोक्समैन भी रहे, वज़ीर इत्तलाआत भी रहे। बल्कि मैं समझता हूँ कि पीटीआई में उन चंद लोगों में से हैं जो एक पॉलिटिकल दिमाग रखते हैं, पॉलिटिकल सोच रखते हैं, हर वक्त एक मुतहर्रिक सियासी शख्सियत के तौर पे नज़र आते हैं। इसके अलावा इमरान इस्माइल साहब भी इसमें शामिल हैं जो पीटीआई के ज़माने में सूबा सिंध के गवर्नर रहे। वो भी पीटीआई के इब्तदाई लोगों में शामिल हैं, बहुत मुतहर्रिक लोगों में शामिल हैं। महमूद मौलवी साहब जो मेंबर नेशनल असम्बली रहे पीटीआई की पिछले दौर में जिस वक्त वो हुकूमत में थी, और अब उनका नाम अब एक साबिक सेनेटर शहजाद वसीम साहब, डॉक्टर शहजाद वसीम साहब का भी नाम इस कमेटी में लिया जा रहा है। तो ये वो कमेटी है जो प्रैक्टिकली पीटीआई के साबकुन पे मुश्तमिल है और ये कुछ अरसे से कोशिशें कर रहे हैं कि किसी तरीके से हुकूमत और पीटीआई के दरमियान कोई डायलॉग का सिलसिला शुरू कराया जाए। इसी सिलसिले में वो कुछ अर्सा पहले जब शाह महमूद कुरैशी साहब सीनियर वाइस चेयरमैन पीटीआई यानी इमरान खान साहब के बाद जो सबसे सीनियर शख्सियत है पार्टी में, वो इस वक्त कोट लखपत जेल में कैद में है। अगरचे उनको बेशतर मुकदमात में वो बरी करार दिए गए हैं, लेकिन उनकी शायद ज़मानत का मामला भी लटका हुआ है। तो वो पार्टी के सेकंड सीनियर मोस्ट लीडर हैं। तो वो जब PKLI में पाकिस्तान किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट के अंदर लाहौर में अपने टेस्ट के लिए और शायद इलाज के लिए कुछ अर्सा पहले गए थे, तो उस मौके पे उनकी इस थोड़ी सी निस्बतन एक्सेसिबिलिटी का फ़ायदा उठाते हुए फवाद चौधरी साहब और गालिबन कमेटी के कुछ और मेंबर भी उनसे मिले थे और उनसे उन्होंने गालिबन इस बारे में तबादला ख्याल किया। लेकिन चौधरी जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं उनकी तरफ से कोई इस किस्म का बयान नहीं आया। इस बारे में ये भी एक हकीकत है कि डायलॉग के बारे में एक ब्रॉडली पार्टी के अंदर एक कंसेंसस है कि होना चाहिए हुकूमत के साथ। ये हमने देखा है कि कोट लखपत जेल में जो रहनुमा इस वक्त कैद में हैं उनमें शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, सरफराज चीमा साहब हैं, उसमें महमूद रशीद साहब हैं, उसमें एजाज चौधरी साहब हैं। ये सारे भी सफ़े अव्वल के कायदीन में शुमार होते हैं पीटीआई के, और इन्होंने एक से ज़ायद मरतबा ख़त के ज़रिए, और यास्मीन राशिद साहबा भी उनमें शामिल हैं जो सूबा पंजाब की पीटीआई की प्रेसिडेंट है। तो इन सब ने मुश्तरका ख़त के ज़रिए पहले भी एक बार ये डायलॉग शुरू करने की बात की और अभी रिसेंटली दोबारा उन्होंने ये बात की। इसके अलावा जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने जो नेशनल कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की थी कुछ दिन पहले इस्लामाबाद में, उसका एलामिया के अंदर भी उन्होंने यही बात कही थी कि डायलॉग का दरवाज़ा बंद नहीं होना चाहिए, डायलॉग होना चाहिए। तो डायलॉग के बारे में तो जनरली एक कंसेंसस है, लेकिन पीटीआई की पार्टी के अंदर जितना भी कंसेंसस हो और जितने भी रहनुमा इसके हक़ में कह चुके हैं या कोशिश कर लें, जिस चीज़ की अहमियत है वो इमरान खान साहब का मौक़िफ़ की अहमियत है। इमरान खान साहब डायलॉग के बारे में बहुत पुरजोश नज़र नहीं आते, अगरचे उन्होंने इसका मैंडेट तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान और उसके जो प्रेसिडेंट हैं महमूद अचकज़ई साहब उनको दिया हुआ है, लेकिन वो एक दूसरी पार्टी के सरबराह को और कोalition के सरबराह को, कोalition भी क्या है कि अलायंस पार्टी के सरबराह को, जिनका अपना कोई अलग बहुत बड़ा वज़न नहीं है सियासी तौर पे इस वक्त, अगरचे वो बहुत मोहतरम शख्सियत हैं, बहुत पुराने सियासतदान हैं, लेकिन असम्बली के अंदर उनकी कोई सीटें नहीं हैं, कोई सूबाई असम्बली में उनकी कोई बहुत हैसियत नहीं है। तो उनको ये मैंडेट देना ये समझ से बालातर है, लेकिन ख़ुद उनकी तरफ से जो इशारे बाहर आए हैं, जो मैसेज बाहर आए हैं, वो कोई इस डायलॉग के हक़ में नहीं है। और उनकी हमशीरा हलीमा खान साहबा भी कह चुकी हैं कि जो डायलॉग की बात करता है वो पीटीआई से नहीं है,
انہوں نے کھلم کھلا یہ بات کہی ہے کہ ہم تو انہوں نے پیغام اسٹریٹ ایجیٹیشن کے حق میں بھیجا ہے، اور خیبر پختونخوا کے جو چیف منسٹر ہے سہیل آفریدی صاحب، ان کے ذمہ یہ لگایا کہ وہ یہ تحریک کی ایجیٹیشن کے لیے کام کریں، اور 8 فروری کو انہوں نے یہ ایجیٹیشن کی ڈیٹ بھی فکس کر دی ہے، جو کہ جنرل الیکشن ہوئے تھے 2024 میں، اس کی 2nd اینیورسری ہے، جس کے بارے میں پی ٹی آئی کا موقف ہے بڑا سخت کہ وہ ہم سے موقف ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا، تو اس کی اینیورسری کے طور پہ انہوں نے کہا کہ اس دن شٹر ڈاؤن ہوگا، پہیہ جام ہوگا، یعنی نہ دکانیں کھلیں گی، نہ سڑکوں کے اوپر کوئی ٹریفک چلے گی، اور اس طرح سے وہ اسٹریٹ ایجیٹیشن کا ایک آغاز بھی ہو سکتا ہے۔ اس تحریک کی موبلائزیشن کے لیے سہیل آفریدی صاحب لاہور بھی آئے تھے، کراچی بھی جا رہے ہیں، سندھ میں جا رہے ہیں، اور اس طرح تحریک تحفظ آنے پاکستان کا بھی ایک وفد لاہور آ رہا ہے، لاہور میں وہ لوگوں کو موبلائز کرے گا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ڈائریکشن ہے وہ تو ایجیٹیشن کی طرف سے ہے۔ تو اب یہ کس طرح سے یہ نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی جو ہے وہ کس طرح سے اس ڈائیلاگ کے لیے کوئی راہ ہموار کر پائے گی، جبکہ ان کا اپنا کوئی اس بارے میں نہ کوئی مینڈیٹ ہے، نہ پی ٹی آئی کے اوپر ان کی کوئی انفلوئنس ہے، نہ حکومت کے اوپر ان کا کوئی انفلوئنس ہے۔ پی ٹی آئی بھی ان کو اپنا سابقون مانتی ہے، اور اگر سے کچھ لوگ داخلی طور پہ اس کے حق میں ہوں، لیکن چونکہ عمران خان صاحب کی شخصیت پارٹی کے اوپر اتنی حاوی ہے، جب تک وہ خود کسی چیز کے بارے میں کچھ نہ کہیں، باقی لوگوں کے کہنے کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اگرچہ باقی پارٹیوں میں بھی یہی صورتحال ہے کم و بیش، پاکستان پیپلز پارٹی میں بھی زرداری صاحب، بلاول بھٹو زرداری صاحب اگر کچھ کہیں گے تو اس کی حیثیت ہوگی۔ پاکستان مسلم لیگ نواز کے اندر محترم نواز شریف صاحب کچھ کہیں گے، شہباز شریف صاحب کچھ کہیں گے، یا مریم نواز صاحبہ کچھ کہیں گی، تو اس کی حیثیت ہوگی۔ لیکن اس سے کہیں زیادہ پی ٹی آئی کی صورتحال ہے کہ وہاں پہ تو عمران خان صاحب کے کہے بغیر کوئی پتہ نہیں ہل سکتا۔ اگر کوئی دوسرا موقف کوئی اپنائے گا تو اس کو بہت ہی اس کی مذمت ہوتی ہے، ٹرولنگ ہوتی ہے، اور پارٹی میں وہ کہیں کا نہیں رہتا۔ یہ کئی لیڈروں کے ساتھ ہو چکا ہے۔ تو یہ اگرچہ کانفرنس ایک لحاظ سے کامیاب اس لیے تھی کہ اس میں میڈیا میں بڑی کوریج اسے ملی، تمام اخباروں میں ہیڈ لائنز میں یہ چیز آئی، وہاں پہ حاضری کو بہت زیادہ امپریسو نہیں تھی۔ اس ڈائیلاگ کمیٹی اور پی ٹی آئی کے کچھ سابقون کے علاوہ جو 2 شخصیات تھیں جو بہت پرامننٹ تھی، ایک شاہد خاقان عباسی صاحب سابق وزیر اعظم موجود تھے، اور ایک لیاقت بلوچ صاحب تھے جماعت اسلامی کے نائب امیر۔ تو یہ دونوں شخصیات ہیوی ویٹ تھیں، لیکن اس کے علاوہ باقی جو لوگ تھے وہ تو پارٹی کے سابقون میں شمار ہوتے ہیں، اور ان کی کوئی ایز سچ کوئی الگ انڈیپینڈنٹ حیثیت ابھی نہیں ہے۔ تو ان تمام لوگوں کی موجودگی میں میڈیا کے لوگ موجود تھے، پبلسٹی تو مل گئی، لیکن اس کا کوئی ریئل معنوں میں اثر ہوگا؟ میرا تو خیال ہے کہ اس بارے میں جو پی ٹی آئی کے بانی ہیں عمران خان صاحب، وہ تو شاید اس سے کچھ ناراض ہی ہوں، کوئی خوش نہیں ہوں گے، اور اس کو شاید سپورٹ نہیں دے پائیں گے۔ لیکن یہ حقیقت ہے کہ نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کے جو لوگ ہیں وہ چونکہ ابھی کس وقت ان کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، وہ کسی پارٹی کے ساتھ تعلق نہیں ہے، تو وہ پولیٹیکلی ریلیونٹ رہنے کی جو کوشش ہے وہ ایک کامیاب کوشش ہے۔ وہ رہنا بھی چاہیے، ہر سیاستدان کا حق ہے کہ وہ اپنا ایک موقف اپنائے اور سیاست میں اپنا ایک کردار ادا کرے، وہ یہ کر رہے ہیں۔ تو شاید ان کو کسی موقع پہ اپنی الگ پارٹی بنانی پڑ جائے، یا پھر پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی ان کی مفاہمت ہو جائے تو پی ٹی آئی میں واپس چلے جائے۔ لیکن اس کمیٹی کے اراکین کی اپنی پرسنل پولیٹیکل ایمبیشنز کے لیے یہ مفید ہو سکتا ہے، لیکن کیا ڈائیلاگ کے لیے بھی مفید ہوگا؟ یہ ابھی دیکھنے والی بات ہے۔ مجھے تو نہیں لگتا کہ ڈائیلاگ کے لیے ایک بہت مفید قسم کا قدم ہوگا، لیکن اس بات کی تعریف کرنی چاہیے کہ انہوں نے بہرحال اپنے طور پہ کوشش کی ہے۔ اس کی ایسی کوشش کرنے میں بہت سے پیسے بھی خرچ ہوتے ہیں، ایفرٹ بھی لگتی ہے، تو انہوں نے وہ کوشش کی ہے، اس کا انہیں کریڈٹ دیا جانا چاہیے۔ بہت شکریہ۔